जी नाज़रीन, इरफ़ान रमज़ान ट्रांसमिशन में एक बार फिर से आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। और खूब कहा कि इस नए ज़माने के आदमी अधूरे हैं, इस नए ज़माने के आदमी अधूरे हैं। सूरतें तो मिलती हैं, सीरतें नहीं मिलती। अपने अहद को वही लोग बुरा कहते हैं जिनको ऊंचे पैमाने पर रिश्वतें नहीं मिलती। सो नाज़रीन, ये जो सेगमेंट है ये आप सबका बड़ा पसंदीदा है और आज का टॉपिक जो है वो भी मैं आपको बताऊंगी। अंदाज़े बयां का सेगमेंट है। करारदाद क्या है ये आपके सामने रखने से पहले इस सेगमेंट के बहुत ही मुअज़्ज़ज़ जज जो पिछले जब अंदाज़े बयां का सेगमेंट हुआ ये हमारे साथ मौजूद रहे। एक बेहतरीन समाजी और सियासी शख्सियत हैं, मारूफ शख्सियत हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद अली उमंग साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आपके बहुत सारी दुआएं हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। और इसके साथ साथ अंदाज़े बयां की जो करारदाद है आज वो बड़ी ख़ास है। मुआशरती ज़वाल का ज़िम्मेदार मीडिया, ये है आज की करारदाद जिस पे हमारे पार्टिसिपेंट जो है मुवाफ़क़त में और जो है मुखालफत में बात करेंगे। इससे पहले मैं ये भी अनाउंस करती चलूँ, आज जो इरफ़ान रमज़ान ट्रांसमिशन है इसमें हमारे मेहमान का एक सेगमेंट होता है जिसे आप लोग बहुत सराहते हैं। सो हमारे मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं। एक ऐसा इदारा, एक ऐसा काम कर रहा है जो शायद अपने आप में बड़ी मुनफरिद हैसियत रखता है। मैं ज़िक्र कर रही हूँ इंडस हॉस्पिटल का, जहाँ कोई काउंटर ही नहीं है कि आप जाएं और जाकर, काउंटर होता है ना जाके आप कैश जमा कराते हैं, पैसे जमा कराते हैं, यहाँ कोई काउंटर नहीं है। जो बीमार है, जो इलाज करवाना चाहता है वो इनके पास आता है और जितनी इनकी इस्तात है, जितने लोग इनका साथ देते हैं, ये लोग अपने लोगों की खिदमत कर रहे हैं और बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। बारी साहब को भी हम सलाम पेश करेंगे, वो सलाम और इज़्ज़त के मुस्तहिक हैं और अल्लाह करे कि जो वो काम करें इस तरह के लोग और भी आएँ और वो भी इस तरह का काम करें। इंडस हॉस्पिटल एंड हेल्थ नेटवर्क से हमारे साथ मौजूद है मैनेजर प्रोडक्ट एंड प्रोजेक्ट्स मोहसिन अली। अस्सलाम वालेकुम। आपको भी खुश आमदीद कहते हैं इरफ़ान रमज़ान ट्रांसमिशन में। बाकायदा आगाज़ करते हैं अंदाज़े बयां का। हमारे पहले पार्टिसिपेंट जो मुवाफ़क़त में आज बोलेंगे, कामरान ज़ुबैर, इनका ताल्लुक़ है बहरिया कॉलेज कराची से। जी, मुआशरती ज़वाल का ज़िम्मेदार मीडिया। करारदाद की पहली इस्तिलाह दो अल्फाज पर मुश्तमिल है, माशरती और ज़वाल। करारदाद का पहला लफ्ज़ माशरती माशरे से निकला है। चूँकि दूसरा लफ्ज़ ज़वाल मुज़क्कर है तो हरफ़ इजाफ़त का लिया जाएगा, जबकि माशरे के मानी है जत्था, बज़्म, हैयत इज्तिमाई। और अगले लफ्ज़ ज़वाल के मानी है मरतबे से गिरना, उरूज के कम या ख़त्म होने की कैफियत। अगला लफ्ज़ का हरफ़ इजाफ़त है जिसके मानी है माखज़ या असल। लफ्ज़ ज़िम्मेदार यानी जवाबदा होना, किसी बात का वादा या करार करने वाला। लफ्ज़ मीडिया यानी मवासलात, ज़राए अबलाग। और आखिरी लफ्ज़ है होने का सीग़ा वाहिद है। सदर आली वक़ार, आगे बढ़ने से पहले करारदाद की ऐसी तारीफ़ बयान करना चाहता हूँ कि मुखालफिन भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि ये किस चीज़ की मुखालफत कर रहे हैं। जनाबे वाला, दुनिया के किसी भी माशरे की तशख़्ख़ुस की बुनियाद 5 ज़ावियों पर होती है: तहज़ीबी, इख़लाक़ी, कानूनी, माशरती, माशी और कानूनी। जनाबे वाला, अगर कोई माशरा इन ज़ावियों को बालाए ताक रख कर अपना वजूद बरकरार रखता है तो वो माशरा इन ज़ावियों के मैदान में पीछे रह जाता है और उस माशरे में खामियाँ पैदा हो जाती हैं और वो माशरा गलत करार पाता है। इसीलिए एक ज़वाल पजीर माशरे के ज़वाल का ज़िम्मेदार मीडिया ही है। क्योंकि अगर तहज़ीब एतबार से जायज़ा लिया जाए तो हमारी तहज़ीब जो हम में सराहियत करती मगरबी तहज़ीब का ज़वाल उस वक्त शुरू होता है जब 25 अप्रैल 2020 को पाकिस्तान के सरकारी टीवी पर अर्तुगरुल सीरीज़ को उर्दू में तर्जमा करके दिखाया जाता है। जब इख़लाक़ की बात आती है तो हम जहाँ पर हमारे माशरे में अदम बर्दाश्त बढ़ता जा रहा है तो दूसरी जानिब GTV पर हफ्ते में 5 दिन 5 मिनट 5:05 पर अलिफ लाम मीम नामी प्रोग्राम में मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के उलमा एक दीनी मसले पर बहस करते हैं और इख्तलाफ के बावजूद भी एक दूसरे का एहतराम बरकरार रखते हैं। अगर कानूनी एतबार से बात की जाए तो 9 सितंबर 2020 को गुजरपुरा मोटरवे के मकाम पर एक खातून की बच्चों के सामने ज्यादती की गई और मकामी पुलिस ने हुदूद को जवाज़ बनाकर मदद करने से इनकार कर दिया। लेकिन जब यह खबर मीडिया और सोशल मीडिया पर पहुंची तो फिर ना सिर्फ उन मुजरिमों को गिरफ्तार किया गया बल्कि इबरतनाक सजाएं भी दी गई। और जब ये खबर इल्मी एतबार से अगर देखा जाए तो कराची में एक निजी तालीमी इदारे ने
ایک نجی تعلیمی ادارے نے طلبہ سے کیمبرج کے امتحانات کے نام پر خوب رقم بٹوری اور آخر میں انہیں جعلی اسناد جاری کر دیں جس سے انہیں نقصان ہوا. لیکن 18 مئی 2019 کو جی ٹی وی پر خبر کے شائع ہونے کے بعد کراچی کی انتظامیہ ہوش میں آئی اور طلبہ کو انصاف دلوایا گیا. جناب والا, اگر کوئی معاشرہ غلط راہ پر چل پڑتا ہے تو پھر اس معاشرے کے منفی عوامل ترقی کرنے لگتے ہیں, جبکہ اس وقت میں میڈیا اپنا فرض بخوبی ادا کرتے ہوئے ایک بد تہذیب بد اخلاق لا علم اور لا قانونیت زدہ معاشرے کے زوال کا سبب بنتا ہے. شکریہ جی, بہت بہت خوب. اچھے, اور بہت جی ٹی وی کے نمائندے لگ رہے تھے ماشاءاللہ سے, سارے خبرنامہ الف لام میم ہر چیز مینشن کر کے بھرپور ہم نے استفادہ کیا ان کی گفتگو سے. جی, انداز بیاں یہ سیگمنٹ سپانسرڈ ہے حبیب آئل ملز کا. بہت بہت شکریہ آپ کا. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے انداز بیاں کا جو ونر ہوگا انہیں عمرے کا ٹکٹ دیا جائے گا انشاءاللہ فاسٹ فلائی انٹرنیشنل کی جانب سے. اس کے علاوہ چیزب ڈپارٹمنٹل اسٹور کی طرف سے بھی ہمارے پارٹیسپینٹس کے لیے گفٹ ہیں اور فوٹائل کی طرف سے بھی گفٹس ہیں. تو آپ تمام جتنے بھی لوگ اس سیگمنٹ کو اور اس ٹرانسمیشن کو اسپانسر کرتے ہیں آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اگلی جو ہماری قرارداد میں مخالفت میں بات کریں گی وہ ہیں ایمن سمد, معاشرتی زوال کا ذمہ دار میڈیا. صدر ذی وقار معاشرتی زوال کا صدر ذی وقار آج اس ایوان میں پیش کردہ قرارداد معاشرتی زوال کا ذمہ دار میڈیا ہے کی بھرپور مخالفت کرتی ہوں. سب سے پہلے اس قرارداد کو ہم لفظی اعتبار سے دیکھتے ہیں. قرارداد میں موجود سب سے پہلا لفظ معاشرہ جس سے مراد سماج, دوسرا لفظ زوال جس سے مراد بربادی, تباہی, نقصان اور ذمہ دار, تیسرا لفظ ذمہ دار جس سے مراد جواب دہ, ذمہ دار ہونا یا ضامن, چوتھا لفظ میڈیا جس سے مراد پرنٹ میڈیا, الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا. صدر ذی وقار گویا قرارداد کا مفہوم کلی کچھ یوں طے پایا اگر معاشرہ تباہ و برباد ہو جائے تو اس کی ساری ذمہ داری اس کے اوپر ڈال دی جاتی ہے, گویا میڈیا کے اوپر کوئی اور ذمہ داری نہیں. لہٰذا تاریخی اعتبار سے یہ قرارداد رد ہوتی ہے. صدر ذی وقار معاشرتی زوال کا ذمہ دار میڈیا بھی ہے. صدر ذی وقار اگر معاشی اعتبار سے اس قرارداد کا جائزہ لیا جائے تو آج پوری دنیا میں کوئی بات نہیں, آپ کنٹینیو کیجئے, ماشاءاللہ بہت اچھا ہے, بولیے. صدر ذی وقار منطقی اعتبار سے یہ قرارداد رد ہوتی ہے اس لیے کہ اس قرارداد میں کہا گیا ہے کہ معاشرتی زوال کا ذمہ دار میڈیا ہے, تو دوسری طرف یہی میڈیا آج اس قرارداد پر بحث کرنے پر ہمیں بلا رہا ہے. صدر ذی وقار اسی پلیٹ فارم کے ذریعے آج ہم یہ بتا رہے ہیں کہ معاشرتی زوال کا ذمہ دار میڈیا نہیں ہے. اس قرارداد کے دو حصے ہیں, پہلا حصہ معاشرتی زوال, دوسرا حصہ ذمہ دار میڈیا. جناب والا, اگر تاریخی اعتبار سے دیکھیں کہ معاشرے کا زوال کب شروع ہوا تو قرون اولا میں حابیل اور قابیل کے قتل سے لے کر چنگیز خان کی چلیں جی, وقت ختم ہوا اور یہاں پہ ایک اچھی کوشش کی انہوں نے. ظاہری طور سے ایک مشکل مقابلہ ہے, ٹیلی ویژن اسکرین پر اچھے لوگوں کے سامنے بیٹھ کر بولنا مشکل کام ہے اور یہ باتیں کرنے کا ہنر چند لوگ اس سے واقف ہوتے ہیں, مگر موقع تو ملتے رہیں گے انشاءاللہ. اور یہ ایک سیکھنے کا عمل ہے, چلتا رہے گا. اچھی قرارداد ہے اور مباحثہ بھی اچھا سننے میں دیکھنے میں آ رہا ہے. ایک مختصر وقفہ لیتے ہیں, آپ کی اچھی سماعتوں کا شکریہ کرتے ہوئے لوٹ کر آنے کی فرمائش بھی کریں گے. عرفان رمضان میں آپ کا انتظار رہے گا. عرفان رمضان میں خیر مقدم میں آپ کا انداز بیاں جاری ہے. عابد علی امنگ تشریف فرما ہے, مہمان بھی ہمارے ساتھ ہیں. میں اور ثنا آپ کو لے کے چلتے ہیں انداز بیاں کے دوسرے حصے کی جانب, جس میں موافقت اور مخالفت آپس میں ٹکرائے گی اور قرارداد ہوگی. معاشرتی زوال کا ذمہ دار میڈیا ہے. ام حبیبہ تشریف لے کر آئی ہیں حیدرآباد سے, سندھ یونیورسٹی سے آپ کا تعلق ہے. آپ کا وقت شروع ہو جاتا ہے اب. صدر علی وقار, میں آج اس باشعور کے ایوان کے روبرو جو قرارداد پیش کرنے کی جسارت کر رہی ہوں وہ ہے معاشرتی زوال کا ذمہ دار
मीडिया है। सदर आली वक़ार, करारदाद में मौजूद लफ्ज़ माशरती ज़वाल से मुराद समाजी तनज़्ज़ुली है, ज़िम्मेदार से मुराद जवाबदेह या ज़ामिन है, और मीडिया से मुराद वो तमाम ज़राए अबलाग जिसकी बदौलत हालात हाज़रा से बाखबर रहा जाता है। सदर आली वक़ार, मीडिया वो दलदल बन चुका है जिसमें गिरने वाला धंसता ही चला जाता है, क्योंकि मीडिया ने मस्बत को मनफी, सदाकत को झूठ और कमाल को ज़वाल बना कर रख दिया है। सदर आली वक़ार, वो औरत जिसकी अज़मत को फरिश्तों ने अर्श की बुलंदी बख्शी, उसी औरत को इस मीडिया ने 2 टके की औरत साबित करके पाताल की गहराइयों में जा फेंका है। वो मर्द जिसकी बहादुरी ने कौमों की तकदीर को बदल दिया, उसी मर्द को इस मीडिया ने हरजाई के रूप में साबित करके पिस्तियों में गिरा फेंका है। सदर आली वक़ार, ये वही मीडिया है जहाँ पैसे न मिलने पर खबर छापी जाती है और कीमत मिल जाने पर खबर छुपाई जाती है। सदर आली वक़ार, ये वही मीडिया है जिसने गुल को खार, यार को अय्यार और अदल इंसाफ को शर्मसार करके बेहुरमती को आम कर दिया है। सदर आली वक़ार, ये वही मीडिया है जहाँ ड्रामे की रेटिंग की खातिर रिश्तों के तकद्दुस को पामाल किया जाता हो। ये वही मीडिया है जहाँ नशरियात का मेज़बान नागिन डांस करता हो। ये वही मीडिया है जिसमें टिकटॉक के ढुमके लगाने वाले नौजवानों को प्रोग्राम का स्टार बनाया जाता हो। ये वही मीडिया है जहाँ सहाफ़ी सहाफ़त को छोड़कर उलमाए दीन को आपस में लड़ाकर इंतशार फैलाता हो। ये वही मीडिया है जहाँ 7 सेकंड की वीडियो बनाने वाली लड़की को मेहमान बनाता हो, मगर इल्मी कामयाबी हासिल करने वाले लोगों को नज़रअंदाज किया जाता हो। ये वही मीडिया है जहाँ अपनी सकाफत को पसे पुश्त डालकर मगरिबी रिवायात को हसीन बनाकर दिखाया जाता हो, तो नतीजे में मेरा जिस्म मेरी मर्जी जैसी करारदाद सामने आती है तो मैं ये कहने पर हक बजानिब हूँ कि माशरती ज़वाल का ज़िम्मेदार मीडिया है। सदर आली वक़ार, ऐसा मीडिया जहाँ रमज़ानुल मुबारक की नशरियात में इस्लाम का प्रचार कम और इश्तिहारात की भरमार हो, जहाँ नज़रिए की सियासत को तो उरूज बख्शा जाता हो मगर रिसालत, नामूस रिसालत के मामले को पसे पुश्त डाल दिया जाता हो। सदर आली वक़ार, जहाँ ऐसा किया जाता हो वहाँ का मीडिया ज़वाल का ही बाइस बनता है। और आखिर में मैं इस बादशाह रवान से यही उम्मीद यकीन कामिल करती हूँ कि वो इस करारदाद को भारी अक्सरियत के साथ मंजूर करेगी, क्योंकि सदाकत हो तो दिल सीने से खिंचने लगते हैं वाज, सदाकत हो तो दिल सीने से खिंचने लगते हैं वाज, हकीकत खुद को मनवा लेती है, मानी नहीं जाती। वाह, सबका वाह। शुक्रिया। बहुत खूब और अंदाज़े बयां है। और हमारे साथ अब भी जिस तरह से ये बात कर रही थी मुवाफ़क़त में, इस करारदाद की मुखालफत में इस वक्त मौजूद है हमारे साथ फ़ाइज़ शाहनवाज़, माशरती ज़वाल का ज़िम्मेदार मीडिया। जनाब वाला, ज़वाल के ज़िम्मेदार मीडिया नहीं बल्कि वो पहले मुकर्रर हैं जो मुआफ़क़त में आकर करारदाद की मुखालफत करके चले गए, तो करारदाद तो वैसे शुरू में ही रद्द हो गई। जनाब वाला, अपनी करारदाद की तरफ आता हूँ तो करारदाद में पहला अहम लफ्ज़ माशरती ज़वाल है। माशरती ज़वाल से मुराद इज्तिमाई ज़वाल या माशरे का एक साथ ज़वाल पजीर होने, जिसमें ज़वाल उरूज की ज़िद है। दूसरा अहम लफ्ज़ ज़िम्मेदार से मुराद वो फ़र्द, वो फ़रीक या वो शख्स जिस पर ज़िम्मेदारी आयद होती हो। तीसरा अहम लफ्ज़ मीडिया, तबलीग का वो ज़रिया जिसके ज़रिए ख़बरें या मवाद लोगों तक पहुँचाए जाते हैं, जिसकी 3 इक़साम है, डिजिटल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया। और चौथा अहम लफ्ज़ है कायनाती हकीकत को ज़ाहिर करता है, मिसाल के तौर पर सूरज मशरिक़ से निकलता है, ये कायनाती हकीकत है। इसी तरीके से इसका मतलब ये होगा कि माशरती ज़वाल का ज़िम्मेदार मीडिया था, मीडिया है और मीडिया रहेगा। जनाब वाला, करारदाद के अंदर पाकिस्तानी माशरे की बात की गई, और पाकिस्तानी माशरा वो माशरा जिसने आज़ादी से अब तक कभी उरूज देखा ही नहीं, जिसकी मिसाल है कि मुल्क पाकिस्तान का FATF ग्रे लिस्ट के अंदर शामिल होना और पाकिस्तान का 3rd वर्ल्ड कंट्रीज़ के अंदर शामिल होना है। तो जिस माशरे ने कभी उरूज देखा ही नहीं हो, उस माशरे का ज़वाल पजीर होना मुमकिन ही नहीं है। जनाब वाला, अब मीडिया की बात करते हैं कि मीडिया फ़कत एक हथियार की मानंद है। अब उस हथियार चलाने वाले पर मुनहसर है कि उस हथियारों को इस तरीके से चलाता है। जैसे कि मीडिया अच्छी और बुरी दोनों खबरें दिखाता है। मीडिया ने ज़ारा नेम डार की खबर भी दिखाई जिसने SCA में टॉप करके पाकिस्तान का नाम रोशन किया, और मीडिया ने दनानीर मुबीन की पार्टी गर्ल वाली वीडियो भी दिखाई, लेकिन हमारे लोगों ने पार्टी गर्ल वाली वीडियो को ज़्यादा तवज्जो दी और उसको वायरल किया। अब इसका जिम्मेदार मीडिया नहीं बल्कि इसके जिम्मेदार लोग हैं, क्योंकि मीडिया फ़कत एक ज़रिया है, और मीडिया वो ज़रिया है जिसके ज़रिए से जिसको चलाने वाले भी लोग हैं, जिसके जैसे खबरें पहुँचाने वाले भी लोग हैं, और इसके जैसे खबरें लेने वाले भी लोग हैं। तो मीडिया फ़कत एक ज़रिया है और ज़रिए को कभी भी जिम्मेदार करार नहीं दिया जा सकता। मौसूफ़ा ने कहा कि मीडिया सच को झूठ और झूठ को सच दिखाता है, तो बताता चलूँ कि मीडिया सच को झूठ नहीं दिखाता, मीडिया को चलाने वाले लोग सच को झूठ और झूठ को सच दिखाते हैं। मीडिया फ़कत एक ज़रिया है और मीडिया के ज़रिए दिखाया जाता है, तो मीडिया इसका जिम्मेदार नहीं है। जनाब, इसकी मिसाल बिल्कुल ऐसी है कि अगर कोई शख्स जहर खाकर खुदकुशी कर ले तो उस जहर बनाने वाली कंपनी को उस शख्स की मौत का जिम्मेदार करार नहीं दिया जा सकता, क्योंकि कंपनी का काम फ़कत सिर्फ जहर बनाना है। अब अगर उसने जहर खा लिया, उसकी मौत हो गई, तो उसके जिम्मेदार कंपनी नहीं होगी। इसी तरीके से अगर कोई शख्स सामने वाले शख्स को बंदूक से गोली मार दे और शख्स की मौत वाक़ई हो जाए,
تو اس کی موت کا ذمہ دار بندوق نہیں ہوگی بلکہ اس کو بندوق چلانے والا شخص ہوگا, کیونکہ بندوق فقط ایک ذریعہ ہوگا اور اس کو چلانے والے پر اس کی ذمہ داری عائد ہوگی. جناب والا اس کے علاوہ پاکستانی معاشرے کو قابل ترین افراد مہیا کرنے والا امتحان جو کہ CSS کہلاتا ہے, اس کی سب سے زیادہ تیاری ڈان نیوز پیپر کے ذریعے ہوتی ہے جو کہ پرنٹ میڈیا کی ایک شکل ہے. تو جو ذریعہ آپ کے معاشرے کو قابل ترین افراد مہیا کرتے ہیں جو کہ عروج کا سبب بنتے ہیں, تو اس ذریعے کو کبھی بھی زوال کا سبب نہیں قرار دیا جا سکتا. تو ان تمام دلائل کی روشنی میں میں کہنے میں حق بجانب ہوں کہ معاشرتی زوال کا ذمہ دار میڈیا نہیں ہے. میڈیا نہیں ہے. واہ بھائی واہ, زبردست, اچھے دلائل تھے, خوبصورت دلائل تھے. دامن پہ کوئی چھینٹ نہ خنجر پہ کوئی داغ, تم قتل کرے ہو کہ کرامات کرے ہو. دیکھتے ہیں کیا نتائج آج رزلٹ یہاں پر اناؤنس ہو رہے ہیں. اور جی, اور وہ کہتے ہیں نا کہ حادثے سے بڑا حادثہ یہ ہوا, حادثے سے بڑا حادثہ یہ ہوا, کوئی ٹھہرا نہیں حادثہ دیکھ کر. حادثے سے بڑھ کا سانحہ یہ ہوا, لوگ ٹھہرے نہیں حادثہ دیکھ کر. بہت اچھی تقریر رہی ہے آج, اور مباحثہ جم کے ہوا. جمنے میں یہ ہوا کہ لوگ فریز بھی ہو گئے, رک بھی گئے, پھر برف پگھلی بھی. دلائل اچھے تھے, مگر میڈیا کا یہ خاصہ ہے, یہ بھی ذرا توجہ فرمائیے گا کہ میڈیا نے ان کے دلائل کو نشر کیا ہے موافقت میں یا مخالفت میں. تو یہ بھی ایک ایسا تقدس ہے جس کو پامال نہیں ہونے دیا جا سکتا. اب اگر کوئی, کیا رقص کہا تھا آپ نے, کون سا والا رقص تھا, بہرحال وہ رقص کرے یا اس میں تلاوت کرے یا علماء کا اکرام کرے یا علم کو نشر کرے, یہ آپ کے اپنے اوپر ہے, مگر دلائل بہت اچھے تھے. اچھا, میں اپنی رائے کا اظہار نہیں کر رہا کیونکہ نتائج مرتب ہو رہے ہیں. آپ کر سکتے ہیں, اب کر سکتا ہوں. اب تقریر ختم ہو چکا ہے, اب مقابلہ ختم ہو چکا ہے, اس لیے جو ہے. لیکن ڈیفینیٹلی ایک اور چیز, اس طرح ہمارے مہمان بھی آج موجود ہیں اور پارٹیسپینٹ بھی موجود رہے. آپ لوگ بھی, رمضان کا مہینہ ہے, فیسٹیوٹی ہے, ایک دوسرے سے مل رہے ہیں. آج ایک خاص بات میں بھی کرنا چاہتی ہوں آپ لوگوں سے کہ کرونا کی سچویشن بہت زیادہ بگڑ چکی ہے اس وقت. پاکستان کیا, انڈیا میں بھی اس وقت ڈیلی لاکھوں کی تعداد میں لوگ رپورٹ ہو رہے ہیں, اس کا شکار ہو رہے ہیں. ہمیں احتیاط کرنی ہے, ہمیں خیال رکھنا ہے. انشاءاللہ جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم محسن سے بھی اس حوالے سے بات کریں گے. عابد علی امنگ صاحب, رزلٹ ریڈی ہو چکا, بتائیے کون ہے آج فاتح؟ بیٹا بہت مختصر سا وقت ہے. میرے چندہ سب سے پہلے کامران میرا بیٹا, آپ نے ایک کوشش بہت اچھی کی, لیکن بنیادی طور پر آپ اپنے دلائل میں الجھ گئے. جو جملہ آپ نے سب سے آخر میں جانے کے بعد کہا, تو ایک بات یاد رکھیے گا کہ مباحثے اور ڈیکلیمیشن میں تھوڑا سا ایک بنیادی فرق یہ ہے کہ مباحثے کے کسی بھی لفظ کو آپ اپنی مرضی سے تبدیل نہیں کر سکتے, نہ اس میں اضافہ کر سکتے ہیں نہ اس میں کمی کر سکتے ہیں. میں نام نہیں لوں گا, کراچی کے ایک بہت بڑے مقرر جب زمانے طالب علمی میں کھڑے ہوتے ہیں تو مباحثے کی قرارداد تھی ہم خود کفیل ہیں, اور خود کفیل کے لحاظ سے یہ ایک پازیٹیو ورڈ تھا. لیکن جب میں اس وقت اسٹوڈنٹ تھا, میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے گیا تھا, اور جب قائد ایوان نے قرارداد پیش کی تو انہوں نے کہا کہ ہم جھوٹ میں خود کفیل ہیں. ہم اتنے بڑے بڑے پرچے بنا کے لے کے گئے تھے, گندم اتنی پیدا ہوتی ہے اور جناب ہمارے پاس کپاس اتنی پیدا ہوتی ہے, اور انہوں نے وہاں جا کے وہ کمپلیٹلی نیگیٹو انداز میں. قائد ایوان کے پاس وقت ہوتا ہے کہ اس کے بعد ڈائریکشنز طے کرنے اور لفظوں کو وضاحت کے ساتھ پیش کرنے کا وقت ہوتا ہے. آپ کے پاس وقت کم تھا. دوسری بات, کوشش کیجئے ٹاپ گیئر سے شروع کر رہے ہیں میرا بیٹا, لو سے شروع کریں. جب آپ ٹاپ گیئر سے شروع کرتے ہیں تو آپ کی جو ڈیلیوری ہے وہ بھی ویک ہو جاتی ہے. ام حبیبہ, آپ نے بہت اچھی طرح سے پیش کیا, بیچ میں آپ نے ایک جگہ پر آپ نے جملہ مس کیا, وہاں پر آپ نے اس جملے کو سنبھالا. ایک چیز اچھی لگی, آپ نے قرارداد کی تعریف بہت مختصر الفاظ میں کی, مختصر وقت میں کی. باقی بچوں نے قرارداد میں اگر آپ دیکھیں تو آپ نے تعریف میں فائز, آپ کو اچھا خاصا 35 سیکنڈ آپ کے تقریباً اس میں یوٹیلائز ہوئے. اس کے بعد دلائل کا آغاز ہوا. اچھا, بہت ساری دعائیں ہیں ایمن آپ کے لیے. ایمن, میں درجنوں مرتبہ جو ہے وہ بھول چکا ہوں اپنی تقریر. زندگی میں پہلی مرتبہ جب میں نے اپنی تقریر کی تھی تو میں اسٹیج سے اتارا گیا تھا, اس لیے کیونکہ میں تقریر اچھی طرح نہیں کر سکا تھا, میں ٹائم ڈیلیور نہیں کر سکا تھا, ٹائم پہ پوری تقریر نہیں کر پایا تھا, میں پہلے اتر گیا تھا. ایک بات یاد رکھنا, یہاں پر بھولنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کی صلاحیت کم ہے, اس کا مطلب ہے کہ آپ کی 2 منٹ کی پرفارمنس شاید آج مناسب نہیں تھی, لیکن آپ کل کے فاتح ہیں, اپنی کوششیں جاری رکھیے گا. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آپ کی اجازت سے حضرت, ہمارے پاس آج ام حبیبہ اور فائز شاہ نواز کے درمیان ٹاپ 2 کے دوران اگر ہم دیکھیں تو کمپٹیشن اچھا رہا. فائز, آپ کے دلائل بہت اچھے تھے, ہمیں اچھا لگا, اور ام حبیبہ آپ کی دلائل بہت اچھے تھے. دونوں میں ڈیلیوری کا فرق آیا, اور رد دلائل فائز شاہ نواز کے زیادہ بہتر تھے. لیکن ہمارے پاس 1 مارک ڈفرنس ہے. ٹوٹل مارکس ہمارے پاس بنتے ہیں 27 فار دا ونر اینڈ سیکنڈ پوزیشن فار 26.
ام حبیبہ qualified for the کیا next بات round. ہے. بہت ساری تالیوں کے ساتھ. بہت خوب. ام حبیبہ سندھ یونیورسٹی سندھ کا تعلق بازی لے گئی آج, اور آپ کو بھی بہت مبارک ہو, آپ لوگوں نے اچھا مقابلہ کیا آج. اتنا زیادہ اچھا نہیں کیا. جی, اور یہ جو سیگمنٹ تھا یہ اسپانسر تھا حبیب آئل ملز کی جانب سے, جو ہمارے رنرز اب ہیں, جو جیتی ہیں, انہوں نے کوالیفائی کر لیا. انشاءاللہ جب یہ فائنل میں جائیں گی اور ونر ہوگی, اور جو بھی ونر قرار پائے گا اسے فاسٹ فلائی انٹرنیشنل کی طرف سے عمرے کا ٹکٹ دیا جائے گا انشاءاللہ. اور آج کے جو پارٹیسپینٹ ہیں ان کے لیے چیز ڈپارٹمنٹل اسٹور اور فوٹائل کی طرف سے جو ہے وہ گفٹ ہیمپرز بھی موجود ہیں. ہمارے مہمان بھی موجود ہیں, ان سے بھی بات ہوگی. عابد علی امنگ صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ٹرانسمیشن کا حصہ بنے. بریک لیں گے اور انشاءاللہ آپ کو پھر جوائن کریں گے بریک کے بعد عرفان رمضان میں. رحمت خدا کے بن کر ہے چھایا